प्रोग्राम जारमन तुर्की के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर फुरकान हमीद हाजिर खिदमत है और सलाम अर्ज करता है। ख्वातीन व हज़रात, आज हम आपको केनाल इस्तांबुल लिए चलते हैं। केनाल इस्तांबुल गुज़श्ता दिनों तुर्की की सियासत में उस वक्त शदीद भूचाल बर्पा हो गया जब 104 रिटायर्ड एडमिरल्स ने निसफ शब को एक मुश्तरका मेमोरेंडम जारी करते हुए हुकूमत तुर्की से माहिदा मोंट्रो की पासदारी करते हुए केनाल इस्तांबुल की तामीर से बाज आने से मुतनब्बे किया। सदर एर्दवान ने रिटायर्ड एडमिरल्स के इस मेमोरेंडम की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हुए इस मेमोरेंडम से बगावत की बू आने से आगाह किया और कहा कि माजी में मार्शल लगने से पहले इस किस्म के बयान जारी किए जाते रहे हैं और हुकूमत का तख्ता उल्टने की कोशिशें की जाती रही हैं। उन्होंने पार्लियामेंट में अपनी पार्टी के हफ्ता भर इजलास से खिताब करते हुए कहा कि अब तुर्की माजी वाला तुर्की नहीं रहा है, तुर्की सियासी लिहाज से बहुत मुस्तहकम और मजबूत हो चुका है और उनकी हुकूमत हर सूरत में केनाल इस्तांबुल की तामीर का पुख्ता अज़्म रखती है। उन्होंने केनाल इस्तांबुल को तुर्की का सबसे बड़ा स्ट्रेटेजिक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट करार दिया। उन्होंने इस अजीमुल शान और सदी के अजीमुल शान मंसूबे की मौसम गर्मा में संग बुनियाद रखने से भी आगाह किया। अगरचे ये केनाल नहर स्वेज और पनामा केनाल से तवील नहीं होगी, लेकिन ये केनाल जदीद दुनिया के एक अजूबा होगा और इन दोनों केनाल्स का केनाल इस्तांबुल से ट्रैफिक, खूबसूरती, सहूलतों, आबादकारी, सरसब्ज और शदाबी और माहौलियात के लिहाज से किसी किस्म का कोई मुकाबला नहीं किया जा सकेगा। उन्होंने कहा कि केनाल इस्तांबुल का यह नया मंसूबा आबनाए बास्फोरस पर बोझ कम कर देगा और इससे सालाना अरबों डॉलरों की आमदनी होगी। सदर एर्दवान ने कहा कि फिलहाल हुकूमत मॉन्ट्रियल कन्वेंशन से दस्तबरदारी का कोई इरादा नहीं रखती है, लेकिन मुस्तकबिल में अगर जरूरत पड़ी तो किसी बेहतर मायदे के लिए इसका जायजा लिया जा सकेगा। उन्होंने इस्तांबुल केनाल मंसूबे को जारी रखने के अज़्म पर जोर देते हुए कहा कि इससे बास्फोरस में तुर्की के हकूक की खुद मुख्तारी की तक़वियत भी मिलती है। उन्होंने कहा कि केनाल इस्तांबुल से माहिदा मोंट्रो की खिलाफवर्जी हो सकती है, ऐसा हरगिज़ नहीं है, ऐसा हो भी नहीं सकता, क्योंकि जमहूरियत तुर्की के क़याम के बाद जमहूरियत तुर्की को तस्लीम करने वाले ममालिक की तमाम बरी और बहरी हदूद को तस्लीम करते हुए तुर्की को इस आबना इस्तांबुल की सिक्योरिटी के तमाम हकूक और इख्तियारात फराहम कर दिए गए थे। दरअसल माहिदा मोंट्रो की वजह ही से बहरे मरमा को अमन का समुंदर का स्टेटस भी दिया गया है और तुर्की स्टेटस की वजह से दूसरी जंग अजीम में धकेलने से भी महफूज रहा है। इसलिए यह कहा जाना कि केनाल इस्तांबुल की तामीर से माहिदा इस्तांबुल की खिलाफवर्जी होगी सरासर गलत है। तुर्की जब भी बहरे मरमर और बहरे असवद को मिलाने वाली जितनी भी केनाल बनाना चाहे, ऐसा करने का भरपूर तरीके से हक रखता है। तहाँ बहरे मरमर से गुजरने वाले बहरी जहाज बैन अवी माहिदा मोंट्रो की पासदारी करते हुए और पेशगी इतला देते हुए मामूली किस्म का टैक्स अदा करते हुए गुजर सकते हैं, लेकिन अगर वो केनाल इस्तांबुल से गुजरना चाहेंगे तो इन्हें हुकूमत तुर्की को वहां से गुजरने की इजाज़त हासिल करना होगी और इसके लिए हुकूमत तुर्की जो कोई भी टैक्स आयद करना चाहेगी वो कर सकेगी और इनको गुजरने के लिए वहां से हर सूरत में ये टैक्स और या अदायगी या अखराजात देना होंगे। सदी का ये अजीम मंसूबा 21 मीटर गहरा होगा। सदर एर्दवान ने इस्तांबुल केनाल मंसूबे के बारे में कहा कि इस केनाल के दोनों दहानों पर 5 लाख आबादी वाला शहर आबाद किया जाएगा और ऐसा करते वक्त इस्तांबुल के इस नए शहर को ज़लज़ला प्रूफ बनाते हुए तामीर किया जाएगा, क्योंकि इस्तांबुल में फाई लाइन मौजूद है जो किसी वक्त भी ज़लज़ले का बाइस बन सकती है और शदीद ज़लज़ला आ सकता है, जिससे इस्तांबुल को शदीद नुकसान पहुंचने के इम्कानात मौजूद है। उन्होंने कहा कि सन 1930 में आबना इस्तांबुल से सालाना
3,000 بحری جہاز گزرا کرتے تھے، جبکہ موجودہ دور میں اس کی تعداد 40,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ موجودہ دور میں پاناما نہر سے سالانہ 13,000 بحری جہاز اور نہر سویز سے 17,000 بحری جہاز گزرتے ہیں، جبکہ آبنا استنبول سے محفوظ طریقے سے سالانہ 25,000 بحری جہاز گزرنے کی گنجائش موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ نئی تعمیر کی جانے والی کینال استنبول کی طوالت 45 کلومیٹر ہوگی، جبکہ گہرائی 21 میٹر، سمندر کی تہہ سے اس کی وسعت 275 میٹر یعنی نیچے سمندر کی تہہ سے 275 میٹر ہوگی، جبکہ سطح سمندر پر اس کی تنگ ترین وسعت جو ہے وہ 360 میٹر ہوگی، جو کہ علاقے میں تازہ ہوا کا جھونکا بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ انہوں نے پارلیمنٹ میں آپ پارٹی کے ہفتہ وار اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس اہم منصوبے کا آغاز جلد ہی مرحلہ وار کر دیا جائے گا اور موسم گرما میں اس کی سنگ بنیاد رکھ دی جائے گی۔ انہوں نے کہا اس منصوبے کے ملک کی فلاح بہبود میں اضافہ ہونے کی میں دلی تمنا کرتا ہوں۔ اب آئیے ناظرین دیکھتے ہیں کہ کینال استنبول پروجیکٹ ہے کیا۔ ترکی میں پانی کی گزرگاہوں کا معاہدہ مونٹرکس کراتا ہے، جسے معاہدہ مونٹریو بھی کہا جاتا ہے، جو سن 1936 میں طے پایا تھا۔ اس بین الاقوامی معاہدے کے تحت سامان لے جانے والی بحری جہاز ترکی کی آبی گزرگاہوں سے گزر سکتے ہیں، اور یہ ترکی کو استنبول، چناکلے، بحر مرمرا اور باسفورس پر خود مختاری بھی دیتا ہے۔ ان تمام ممالک جو بحر اسود کے کنارے پر آباد نہیں ہیں کہ جنگی جہاز یہاں پر نہیں گزر سکتے یا ان پر پابندیاں عائد ہیں، جن میں بلا شبہ امریکہ بھی شامل ہے۔ ان تمام ممالک کے بحری جہاز جن کا مجموعی وزن زیادہ سے زیادہ 4500 ٹن اور بحری جہاز زیادہ سے زیادہ 21 دن تک موجود رہ سکتے ہیں، اور اس کے بعد ان کو واپسی کی راہ اختیار کرنا ہوگی، یہ شرط عائد کر دی گئی ہے۔ تاہم ان ممالک کو 15 روز قبل، جبکہ بحر اسود کے کنارے پر آباد ممالک کو 8 روز قبل آبنا استنبول سے گزرنے کی اجازت حاصل کرنا ہوگی۔ سالانہ 43,000 بحری جہازوں کی گزرنے والی آبنا استنبول، جسے باسفورس کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے، اس کے تنگ ترین مقام پر اس کی وسعت صرف 698 میٹر رہ جاتی ہے، ایک قدرتی آبی گزرگاہ ہے۔ بحری جہازوں کی ٹریفک میں بے ہنگم اضافے، ٹیکنالوجی میں ہونے والی پیش رفت، بحری جہازوں کے سائز میں اضافے یعنی دیوہے کے روپ اختیار کرنے، پٹرول ٹینکروں اور خطرناک زہریلے مادوں سے لدے ہوئے بحری جہازوں کی آمد و رفت کی وجہ سے استنبول پر شدید دباؤ اور خطرات کے بادل منڈلاتے چلے آ رہے ہیں۔ آبنا استنبول، جو استنبول شہر کے عین درمیان سے ہو کر گزرتی ہے کہ دونوں دہانوں پر لاکھوں کی تعداد میں انسان آباد ہیں، جو ہر گزرتے دن کے ساتھ شدید خطرات سے دوچار ہوتے رہتے ہیں۔ 100 سال قبل اس آبی گزرگاہ سے سالانہ صرف 3 سے 4,000 بحری جہاز گزرا کرتے تھے، جبکہ موجودہ دور میں اس کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور یہ تعداد اب سالانہ 40,000 سے 50,000 تک پہنچ چکی ہے۔ گزرگاہ کو محفوظ بنانے کے لیے ون وے ٹریفک کا بندوبست کیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں بڑے بڑے بحری جہازوں کو آبنا استنبول سے گزرنے کے لیے تقریباً 14.5 گھنٹے اور نامساعد حالات اور حادثات کی وجہ سے 3 سے 4 دن اور کبھی کبھار 1 ہفتے تک کا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ اس صورتحال کو دیکھ کر آبنا استنبول کے متبادل کے طور پر ایک نئی آبی گزرگاہ کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے۔ آبنا استنبول میں روزانہ 5 لاکھ کے قریب انسان سیاحت بھی کرتے ہیں۔ اس بھاری ٹریفک اور خطرناک موڑوں کی وجہ سے خطرات میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جس سے بچنے کے لیے نئی گزرگاہ کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے۔ اللہ واضح گنجان آباد شہر کے دونوں دہانوں پر بڑی ٹریفک کے دباؤ میں کام کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ بحری اور سمندری سفر میں سہولتیں دینے اور اسے پروموٹ کرنے کی بھی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے۔